अल्लाह ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि हदीस पाक का मजमून है कि बेशक बरोज़े क़यामत तुम में से मेरे सबसे ज्यादा नजदीक वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़े होंगे। यानी जितना हम ज्यादा दुरूद पाक पढ़ते हैं दुनिया की जो बरकतें नेमतें वो मिलती हैं, साथ साथ कयामत के दिन इंशाअल्लाह प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कुर्ब भी नसीब होगा। और दुरूद पाक के अगर बहुत सारे फजाइल को मैं कंपाइल करके एक छोटा सा यूं समझिए कि उसका इत्र या गुलदस्ता पेश करूं, तो अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि आप ये गौर कीजिए, कभी अकेले में बैठ के गौर कीजिएगा कि बीइंग अ मुस्लिम, एक मुसलमान होने की हैसियत से आपकी जिंदगी में क्या डिजायर्स हैं, क्या तमन्नाएं हैं, और आप मरते वक्त क्या चाहते हैं, और फिर कब्र में क्या ख्वाहिश है, और कयामत के दिन आप क्या चाहते हैं। कभी उसको ऑन पेपर करें कि यार मैं जिंदगी में क्या ऐसी चीजें हैं जो मुझे मिल जाएं, मौत कैसी मिले, कब्र में मेरे साथ क्या मामला हो, और महशर के दिन मैं कैसे सरवाइव करूं। इन तमाम चीजों को जहन में रखिए। और अब मैं आपको बहुत सारी हदीसों का एक यूं समझे खुलासा पेश करता हूं। अगर आप दुनिया में चाहते हैं कि अगर आपकी रोजी में बरकत हो तो दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आपकी सेहत बेहतर हो जाए, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आप परेशानियों से बचे रहें, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आपकी इज्जतें बढ़ जाएं, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं कि जिल्लत और रुसवाई से बचे रहें, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं कि मरते वक्त कलमा पाक नसीब हो, नबी पाक की जियारत नसीब हो, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आपकी कब्र रोशन हो जाए, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप कयामत के दिन नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब होना चाहते हैं, आका के लिवाउल हम्द तले उठना चाहते हैं, दुरूद पाक पढ़िए। आका के पीछे पीछे जन्नत में जाना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। आप मदीने जाना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। प्यारे आका का दीदार करना चाहते हैं तो भी दुरूद पाक पढ़िए। ये वो तमाम बातें हैं जो माशाल्लाह यहाँ किताबों का मुताला रखते हैं, वो जानते हैं कि तकरीबन हर जुमले के पीछे कोई ना कोई हदीस पाक की रिवायत मौजूद है जिसमें ये सारे रिवॉर्ड्स, ये सारे इनामात नबी पाक ने दुरूद पाक के फजाइल में बयान किए हुए हैं। एक वजीफा और वट एवर आई नीड इन माई लाइफ और इन हेयर आफ्टर, जो कुछ मुझे दुनिया में चाहिए और जो मुझे आखिरत में चाहिए। और क्या चाहिए कि मेरी रोजी में बरकत रहे, मैं बीमारियों से बचा रहूं, मैं परेशानियों से बचा रहूं, अल्लाह की रहमत का मुझ पर साया रहे, और ईमान वाली मौत मिले, आका के साथ जन्नत में दाखिला मिले, बार बार मदीने जाता रहूं और काश नबी पाक का दीदार मिल जाए। मुसलमान को इसके अलावा और क्या चाहिए? और वो तमाम चीजें कवर अप करता है सिंगल वजीफा, बेहतरीन वजीफा। और शायर जब भी कहते हैं ना कि हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद, तावीज हर बला है सल्ले अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो प्लीज हमें अपने टाइम टेबल को ऐसे मॉडिफाई करना है कि हमारी पूरे दिन की रूटीन में दुरूद पाक शामिल हो जाए। हमारे पास बहुत सारी चीजों के लिए टाइम होता है, मगर दिन गुजर जाता है पूरा, हमारे पास दुरूद टाइम नहीं होता, तिलावत टाइम हम नहीं निकाल पाते। बाज औकात बदनसीब कुछ ऐसे होते हैं जो नमाज के लिए भी वक्त नहीं निकालते। तो ऐसा ना कर, जिक्र दुरूद हमारी जिंदगी का लाजमी हिस्सा होना चाहिए। यानी कारोबार करने वाले लोग यहाँ मौजूद हैं, मेरे हिसाब से सबसे आसान नेकी अगर कोई कमाने का तरीका है ना, सबसे आसान नेकी, तो वो हम विदाउट एनी बिग एफर्ट हम अपनी जबान के जरिए कमा सकते हैं। जरा मिलके कहिए सुभान अल्लाह, अब कहिए अल्हम्दुलिल्लाह, अब कहिए अल्लाह अकबर। विद इन फ्यू सेकेंड्स, मेरा ख्याल 30 सेकेंड्स भी नहीं लगे, हमने ये तीनों जुमले कह दिए। बैठे भी हैं ना, हमने कोई हाथ उठाया ना कोई हमने एफर्ट की, लेकिन आपको अंदाजा है आपने क्या कमा लिया। मेरे नबी के सच्चे वादे हैं सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कि जो एक बार सुभान अल्लाह कहे उसके लिए जन्नत में दरख्त लगा दिया जाता है, एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहे जन्नत में दरख्त लग जाता है, एक बार अल्लाह अकबर कहे जन्नत में दरख्त लग जाता है। हम सारे मिलकर अपनी सारी वेल्थ मिला लेना। इज देयर एनीबडी पावर टू बाय अ ट्री इन हेवन? हम में से कोई है जिसके पास ये ताकत है कि जन्नत में दरख्त खरीद सकता हो? है वहां तो पहले एंट्री होगी, उसके बाद पता चलेगा कि जा भी सकते हैं कि नहीं। मगर इधर ही बैठे बैठे
بغیر کسی کوشش کے، بغیر کسی، یعنی اس کا اگر سینس سے سوچے نا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ میرے رب کی رحمت یہ چاہتی ہے کہ ہم جنت کے خزانے لوٹیں، ہم اللہ کی رحمتیں لوٹتے رہیں اور بڑی آسانی سے لوٹتے رہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہم اس کے لیے بھی ٹائم نہیں نکالتے. بالکل اسی طرح درود پاک، اگر آپ درود پاک کے فضائل پڑھیں نا، اور انسان واقعی ایک بار بیٹھ کے ریئلائز کر لے کیا چیز ہے درود پاک، تو وہ شاید گفتگو کرنا کم کر دے اور اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں زندگی گزارنا شروع کر دے. لیکن گھنٹوں ہمارا موبائل فون ہم سے لے جاتا ہے، سوشل میڈیا کی ایکٹیویٹیز، ہم فارغ بیٹھے ہوتے ہیں، فضول بیٹھے ہوتے ہیں بس، لیکن درود نہیں پڑھتے، ذکر نہیں کرتے. ہمارے اسلاف جو تھے نا، ہمارے بزرگان دین، وہ اتنا ذکر و درود کرتے تھے، اتنا اللہ کا نام لیتے تھے. ایک بار حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی کے بارے میں آتا ہے کہ آپ ایک بار ایک باربر شاپ پہ گئے، مونچھیں کٹوانے، خط بنوانے، بال بنانے. تو اس نے بال بناتے بناتے جب آپ کی مونچھوں کے پاس پہنچا نا، کہتا حضور تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائیں کہ مجھے اب آپ کی مونچھیں تراشنی ہے. آپ کے ہونٹ ہل رہے تھے، آپ اللہ کا ذکر کر رہے تھے، یعنی ایچ اینڈ ایوری ٹائم وہ ذکر کرتے تھے. اس وقت تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائیں، کٹ لگ سکتا ہے، آپ کے ہونٹ کو زخمی نہ ہو جائے. آپ فرماتے ہیں میرے ہونٹ کٹتے ہیں تو کٹ جائے، میں اللہ کا ذکر نہیں چھوڑ سکتا. اچھا، ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے، آپ جدھر سے گزرتے تھے نا، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گزرتے تھے. تو ایک بار آپ ایک اسٹریٹ سے، ایک روڈ سے گزرے، دوبارہ واپس آئے، دوبارہ گزرے. تو کسی نے کہا ابھی تو گزر کے گئے تو پھر دوبارہ کیوں آئے؟ فرمایا میری خواہش یہ ہے کہ میں جہاں سے بھی گزروں نا، اس جگہ کو، اس مقام کو اللہ کے ذکر کا گواہ کر لوں. میں اس گلی سے گزرا، ذکر کرنا بھول گیا تھا، میں اس لیے واپس آیا ہوں کہ یہ زمین کا حصہ بھی میری نیکیوں کا گواہ ہو جائے، میرے ذکر کا گواہ ہو جائے. اچھا، اس کو تھوڑا سا کاروباری وے میں سمجھتے ہیں. کاروبار میں جس طرح ہوتا ہے نا کہ یار جہاں پیسے زیادہ، جہاں ارننگ زیادہ، جس آئٹم میں نفع زیادہ، ہم اس میں کرتے ہیں. شرن جائز ہے، ظاہر کاروبار کرنے بیٹھے تو اپنی ارننگ کا تو سوچیں گے نا. تو اگر میں ایک چوٹ کرنے کے لیے، اگر یہ ایک مہینے کے لیے اناؤنسمنٹ کر دیا جائے کہ جو ایک بار درود پاک پڑے گا اس کو 1000 روپے ملیں گے، بتائیں پھر کیا ہوگا؟ ایک بار سبحان اللہ پڑھے اس کو 1000 روپے ملیں گے. بندہ کہ پھر کام کاج پہ جانے کی ضرورت کیا ہے، تسبیح لو بیٹھ جاؤ، ایک دن میں لاکھوں کروڑوں روپے کما لیں گے. ذرا سوچیں، دنیا کی نعمت کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے ان نعمتوں اور ان برکتوں اور ان انعامات کے سامنے جو اخروی انعامات ہیں. تو ہمیں شیطان بازو کا ڈی ٹریک کر دیتا ہے، ہم بھول جاتے ہیں ہم نے اپنے لائف میں اللہ. اچھا، پھر اس کی جو بینیفٹس ہیئر آفٹر کی صرف نہیں ہے، یو فیل فریش. اگر آپ کی زبان ذکر و درود کرتی ہے نا، آپ کا ٹینشن ریلیز ہوتا ہے، آپ اپنی بیماریوں کو دور کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ ایک اور حدیث پاک ہے، جو بندہ ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اس پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. اب 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، 10 درجے بلند ہو جاتے ہیں. اتنا کلیمٹیز کا ٹائم ہے، پرابلم کا ٹائم ہے، وائرسز چل رہے ہیں. اب جو بندہ صبح سے شام درود پاک پڑھ رہا ہے اس پر رحمت برس رہی ہے، تو کون سا وائرس، کون سی بیماری، کون سا پرابلم اس کے پاس آئے گا؟ یعنی ہمیں اپنی پروٹیکشن کے لیے کتنے وظائف نبی پاک نے خود عطا فرمائے، مگر nobody have time to recite those جو سپلیکیشنز ہیں، جو دعائیں ہیں، جو اذکار ہیں. اچھا، اب اسی چیز کو، ان دعاؤں کو، ان اذکار کو، ان وظائف کو سامنے رکھیں اور پھر نبی پاک کی زندگی کو دیکھیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے آقا تو خود رحمت کا دریا ہیں، مگر آپ خود کتنا ذکر کیا کرتے. ایکچولی قرآن از دا میسج آف اللہ سبحانہ وتعالی فار آل آف اس. وہ تو اللہ کا پیغام ہے مسلمانوں کے نام، مگر اس پیغام کو ہم پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے ہمارے پاس. شیر خدا مولا علی کرم اللہ تربد الکریم سے قرآن کی اہمیت سمجھیں. مولا علی فرماتے ہیں کہ جب میرا جی چاہتا ہے نا اللہ مجھ سے بات کرے، ٹرائی ٹو فیل دا ورڈز، یہ ذرا الفاظ کی چاشنی لینے کی کوشش کرو. جب میرا جی چاہتا ہے اللہ مجھ سے بات کرے. مثال دیتا ہوں، جس بندے سے آپ کو بڑی محبت ہو، یا آپ جس کو بہت انسپائر کرتے ہو، کوئی بہت بڑی شخصیت ہو، آپ کو اس کی کال آ جائے، یار مجھے فلاں کی کال آئی تھی، ہاں اس کی وہ ورلڈ فیمس، ہاں اس نے مجھے کال کی اور 2 منٹ بات کی مجھ سے، 1 منٹ بات کی، اور اس نے مجھے وائس میسج بھیجا ہے. جس کو آپ بہت زیادہ لائک کرتے ہو، بہت دل میں ریسپیکٹ ہو، اس کی کال آ جائے یا وہ آپ سے بات کر لے، یو فیل آنر. مولا علی کا جملہ سنو، کہتے جب میرا جی چاہتا ہے اللہ مجھ سے بات کرے، میں قرآن پڑھنے لگ جاتا ہوں. قرآن کیا ہے؟ کس کا کلام ہے؟ کلام اللہ. ہی اسپیک ڈائریکٹلی ود یو. اللہ کلام کر رہا ہے جب آپ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں. اور مولا علی فرماتے ہیں جب میرا جی چاہتا ہے میں اللہ سے بات کروں، میں دعا کرنے لگ جاتا ہوں. دعا کیا ہے؟ کس سے بات ہے؟ اللہ سے آپ بات کر رہے ہیں وداؤٹ اینی اپوائنٹمنٹ،
विदाउट एनी सेक्रेटरी, जितनी बात करनी है, नो टाइम लिमिट, वॉट एवर यू वॉन्ट टू टॉक विद योर अल्लाह, जो बात करनी है करो ना, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई बीच में नहीं आएगा। आप है और रब है, आपका मालिक है, आपका खालिक है, दिल की बात करें उससे जो करनी है। हमारा प्रॉब्लम ही यही है, ना हम अल्लाह की बात सुन रहे हैं, ना अपनी बात अल्लाह से कर रहे हैं, ना हम कुरान पढ़ रहे हैं, ना दुआ कर रहे हैं, और कहते मसले हल नहीं हो रहे, कहते सुकून नहीं है, कहते प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, टेंशन बहुत है। मुझे बताओ ना, हल्लल मुश्किलात कौन है? अल्लाह ही है ना। सारी मुश्किलें हल करने वाला वही, रिस्क देने वाला वही, रहमत बरसाने वाला वही। उसी से दूर हो गए और फिर कहते हैं कि मसले हल नहीं हो रहे। हालांकि ना अल्लाह का कलाम सुनने में कोई प्रॉब्लम, किसी से टाइम लेना है या कोई पैसे खर्च करने हैं, ना अल्लाह से बात करने में कोई प्रॉब्लम, दोनों चीजें हमारे हाथ में फ्री ऑफ चार्ज है। हमारे पास ही टाइम नहीं है अल्लाह से बात करने के लिए, हमारे पास ही टाइम नहीं है रब का कलाम सुनने के लिए। आप बिलीव करें, जिस दिन आप कुरान के दोस्त बन गए ना, कुरान दोस्ती निभाता है। कुरान का जब नूर दिल में आ गया ना, यू लव इट, आपकी लाइफ ही चेंज हो जानी है। क्योंकि जब आप कुरान से अंडरस्टैंडिंग ले रहे होते हैं, हदीस पाक को सुनिए, मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, वो दिल वीरान है जिसमें कुछ कुरान नहीं है। चेक योर हार्ट्स, हमारे दिल में कितना कुरान है, हम कितना कुरान पढ़ते हैं, दिल में कितना कुरान सेफ रखा है। अच्छा, फिर इस मैसेज को समझो, अल्लाह का पैगाम है कुरान, ठीक है, वैसे तो सारा ही कुरान हमें पढ़ना चाहिए, लेकिन अप्रॉक्स 89 टाइम्स कुरान में अल्लाह ने डायरेक्टली मुझसे और आपसे बात की है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहकर, ए ईमान वालो, ए ईमान वालो कहकर 89 के करीब ये आयतें हैं। ईमान वाले कौन है? हम है ना, हमारा दावा है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हमें ईमान वाली जिंदगी दे और ईमान वाली मौत अता फरमाए। जब हम ईमान वाले हैं और अल्लाह ने मुझे कहा है ए ईमान वालो, क्या हमने वो 89 मकामात पढ़ लिए? हमने शायद वो भी नहीं पढ़े। और मैं आपसे सवाल करता हूं, क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में जब हाजिरी होगी और ये पूछा गया कि बताओ कुरान तुम्हारे लिए था, तुमने पढ़ा कि नहीं, हम ये जवाब दे सकेंगे मौला बहुत बिजी लाइफ थी, बिजनेस में बिजी था, फैमिली में बिजी था, इसलिए कुरान नहीं पढ़ सका। आपका और मेरा पैगाम हमारी फैमिली ना सुने ना, हमारा मुलाजिम ना सुने, हम अपने ऑफिस स्टाफ को मैसेज दे देंगे बेटा सुबह ये काम कर लेना, देखो बहुत जरूरी है, और कल हम उससे मिले तो क्या साहब टाइम ही नहीं मिला आपका पैगाम सुनने को, तो शायद कल ही नौकरी से फारिग हो जाएगा। इतना इंपॉर्टेंट पैगाम तुमने मिस कैसे कर दिया? तुम्हें तो सुबह उठते ही पहले मेरा पैगाम सुनना चाहिए। तुम्हें नौकरी पे किस लिए रखा है? आपका मैनेजर, आपका सेक्रेटरी, आपका जो भी नेक्स्ट होता है बंदा, उसको काम देके सुकून में आ जाता है कि मैंने उसको मैसेजेस दे दिए हैं, अब उसका काम है सुनना। यू हैव टू लिसन। बिल्कुल इसी तरह आप अपनी फैमिली को मैसेज करते हैं, मैं शाम को आ रहा हूं, कपड़े रेडी रखना, खाना ये वाला रेडी रखना, 2 मेहमान आ रहे हैं, देन यू नॉट रियलाइज कि वो सुनेंगे कि नहीं सुनेंगे। दे हैव टू लिसन, क्योंकि वो आपके अंडर में, उनको पता है कि मैसेज आया तो वो इंपॉर्टेंट है, सुनना है, क्योंकि इसके बाद अमल करना है। मेरा पैगाम फैमिली ना सुने बुरा लगता है, एम्प्लॉय ना सुने बुरा लगता है, मुझे अल्लाह का पैगाम मिल गया, मैंने 40 साल से नहीं सुना और सारी जिंदगी ना सुना, तो आंसर क्या देंगे अल्लाह की बारगाह में? प्लीज मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये कुरान से दूरी, ये बर्बादी है। और एटलीस्ट वो 89 आयत तो पढ़नी चाहिए थी ना, कि ए ईमान वालों कहकर अल्लाह ने मुझसे और आपसे बात की है। और फिर कुरान, सुभान अल्लाह, जब आप अंडरस्टैंड करने लग जाएंगे ना, तो कुरान से अटैचमेंट हो जाती है। मैं आज आपको सिर्फ 2 सूरतें कुरान की सुनाऊंगा, शॉर्ट एंड स्वीट। मैं मशवरा दूंगा, वैसे तो पूरा कुरान पढ़े, तर्जमे से पढ़े, तफसीर से पढ़े। अगर स्टार्ट करना है ना, तो 30th पारे को पहले पढ़े। जो आखिरी पारे में अल्लाह करीम ने यूं नहीं समझे कि झंझोड़ा है हमें, और किस तरह कुरान समझाता है हमें इस दुनिया की हकीकत, आखिरत में क्या होना है हमारे साथ। 2 कुरान पाक की सूरतें, वेरी शॉर्ट, और उसका मैसेज सुनिएगा ताकि हमें अंदाजा हो। पहली कुरान पाक की जो हम सूरत की तिलावत सुनेंगे, अल्लाह करीम उसमें फरमाता है, और ये है कयामत के बारे में। अल्लाह अकबर। और इसमें क्या हमारे लिए मैसेज है, जब हम सुनते हैं तो फिर पता चलता है कि रब्बे करीम हमसे क्या इरशाद फरमा रहा है। कुरान पाक की एक सूरत है, इसके बारे में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने भी हमें गोया इनकरेज किया। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुम में से कोई ताकत रखता है कि रोजाना 1000 आयतों की तिलावत करे? सहाबाए किराम ने अर्ज की कि हुजूर, इसकी ताकत कौन रखता है कि डेली 1000 आयतें पढ़े? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम रोजाना अलहाकुमुत तकासुर पढ़ने की ताकत नहीं रखते? यानी इसका मतलब यह हुआ कि कोई सूरह तकासुर पढ़ ले तो उसको 1000 आयतें पढ़ने का सवाब मिलता है। यानी सिर्फ तिलावत का ही इतना सवाब है। अंडरस्टैंडिंग की बात तो और है, इतनी मेरा ख्याल है 1.5 मिनट नहीं लगेगी सूरह तकासुर पढ़ने में, 1000 आयतों का सवाब। प्यारे आका अलैहिस्सलाम एक और जगह फरमाते हैं, मैं तुम्हारे सामने
الہاکم التکاثر پڑھنے لگا ہوں تو اسے سن کر جو رو پڑا اس کے لیے جنت ہے. صحابہ کے سامنے یعنی نبی پاک نے لسننگ کے بارے میں بھی تربیت فرمائی, اور قرآن کو سننا کیسے ہے, قرآن کو سن کے کیفیت کیا ہونی چاہیے. آقا یہ بھی تربیت فرما رہے, فرماتے جو رو پڑا اس کے لیے جنت ہے. پیارے آقا نے ان کے سامنے سورۃ تکاثر پڑھی. بعض صحابہ کرام رو پڑے اور بعض کو رونا نہیں آیا. صحابہ کرام نے پھر عرض کی کہ حضور ہم نے تو بہت کوشش کی, ہمیں رونا نہیں آیا. نبی پاک نے فرمایا میں دوبارہ پڑھتا ہوں تمہارے سامنے, اب جو رو پڑا اس کے لیے جنت ہے, اور جسے رونا نہ آئے تو وہ رونے جیسی صورت بنا لے. یعنی پیارے آقا نے گویا وہ طریقہ بھی بتایا کہ جب قرآن میں اللہ کی وہ آیتیں جس میں آخرت کی یاد ہے, جس میں ہماری زندگی کو سنوارنے کا ذکر ہے, عذاب کی باتیں, تو وہاں آپ کی کیفیت کیا ہونی چاہیے. ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہوتا امام صاحب کیا تلاوت کر رہے ہیں, ہم نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں, پتہ نہیں ہوتا امام صاحب نے آج کیا تلاوت کی ہے. بس ٹھیک ہے, ہاتھ باندھ کے کھڑے سن لیا, بس ٹھیک ہے, کیونکہ انڈرسٹینڈنگ لیول نہیں ہے. سنیے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد تلاوت فرمائی, اور کچھ صحابہ نے, میں نے جس طرح بتایا کہ آنسو بہائے. اب یہ آیا, میں پہلے اس کی تلاوت کر دیتا ہوں, پھر میں اس کا ترجمہ بتاتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسأل